वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम सामीन किराम, आज का हमारा दर्स नंबर 13 है और सबक नंबर 3 है। गुज़श्ता जो हमारे 12 दर्स हैं, अगर वो किसी दोस्त ने देखने हो तो वो हमारे अलमीज़ान के यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर मौजूद हैं, वहाँ से उनको देख ले। तो हम सबक नंबर 3 शुरू करते हैं। सबक नंबर 3, हरूफ मद्दा। हरूफ मद्दा के बारे में चंद चीज़ें जानना ज़रूरी है। मसलन हरूफ मद्दा की तादाद कितनी है और इसको पढ़ने के अंदर इनकी मिक़दार कितनी है। अगर हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा आ जाए तो फिर इसकी मिक़दार कितनी होती है। ये चंद एक चीज़ें हैं जिनको हम पहले ज़िक्र कर देते हैं और ताकि आगे हमें पढ़ना आसान हो। नंबर 1, सबसे पहली जो चीज़ है वो ये दाल, छोटी दाल का निशान है। इस निशान को जज़्म कहते हैं, यानी ये निशान जज़्म की अलामत होती है। इसको जज़्म भी कहते हैं, साकिन भी, आप इस अलामत को सुकून भी कहते हैं। और जिस लफ्ज़ पर यह अलामत हो, ये छोटी दाल की तरह जो लिखी होती है, जिस लफ्ज़ पर यह अलामत होगी उसको साकिन हर्फ कहेंगे, मजज़ूम हर्फ कहेंगे, यानी उसको जज़्म दी गई है। और ये भी कह सकते हैं कि इस हर्फ पर सुकून दिया गया है। तो ये सारे नाम हम उस हर्फ पे बोल सकते हैं। यानी इस अलामत को जज़्म या सुकून कहते हैं, और जिस हर्फ पर यह अलामत हो उसको साकिन या मजज़ूम कहते हैं। साकिन या मजज़ूम, दो नाम इसके हो गए। यानी अलामत का नाम सुकून और दूसरा नाम जज़्म हो गया। और जिस हर्फ पर यह अलामत होगी उस हर्फ को साकिन और दूसरा नाम मजज़ूम ये कहेंगे। आगे बढ़ते हैं। नंबर 2, हरूफ मद्दा की तादाद। हरूफ मद्दा की तादाद 3 है। पहला अलिफ मद्दा। अलिफ मद्दा उस अलिफ को कहा जाता है जिस अलिफ से पहले कोई हर्फ हो और उस हर्फ के ऊपर ज़बर लगी हुई हो। मसलन हमने नीचे मिसालें दी हुई हैं, ये बा अलिफ ज़बर ब, यानी अलिफ से पहले जो बा आई हुई है, इस बा के ऊपर ज़बर है, तो इस अलिफ को कहेंगे अलिफ मद्दा। इसी तरह ता अलिफ ज़बर ता, अलिफ से पहले हर्फ ता आया है और ता के ऊपर ज़बर लगी हुई है, तो इस अलिफ को कहेंगे अलिफ मद्दा। इसी तरह या तक कोई भी हर्फ अलिफ से पहले आ जाए तो उसको उसके ऊपर ज़बर हो तो उसको अलिफ मद्दा कहेंगे। और मद्दा का माना हम समझ लें, मद्दा का माना ही खींचना और लंबा करना क्या है। यानी इनको मद्दा इसलिए कहते हैं कि अलिफ को हम 1 सेकंड की मिक़दार के बराबर खींच रहे हैं, इसलिए इसको मद्दा कहते हैं। और दूसरा हरूफ मद्दा का जो लफ्ज़ है वो है वाव मद्दा। पहला है अलिफ मद्दा और दूसरा वाव मद्दा। वाव मद्दा वो वाव है, वो वाव साकिन है कि जिससे पहले हर्फ के ऊपर पेश हो। यानी वाव साकिन हो और उससे पहला हर्फ जो उसके साथ जुड़ा हुआ है, मिला हुआ है, उसके ऊपर पेश हो तो वो वाव मद्दा कहलाती है, और उसको भी 1 सेकंड की मिक़दार के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। और तीसरा या मद्दा है, यानी या साकिन हो, उसके ऊपर सुकून हो, यानी ये अलामत हो, और या से जो पहला हर्फ आ रहा है उसके नीचे ज़ेर हो, तो उस या को कहते हैं या मद्दा। ये तो होगी इनकी तादाद, यानी अलिफ मद्दा नंबर 1, नंबर 2 वाव मद्दा और नंबर 3 या मद्दा। ये 3 हरूफ मद्दा कहलाते हैं। और इनकी निशानी और अलामत मैंने बता दी, दोबारा फिर बताता हूँ। अलिफ मद्दा वो होता है कि अलिफ से पहले हर्फ के ऊपर ज़बर हो। वाव मद्दा वो होती है कि वाव साकिन से पहले हर्फ के ऊपर पेश हो।
یا مدہ وہ ہوتی ہے کہ یا ساکن سے پہلے حرف کے نیچے زیر ہو۔ اب ان کی نمبر 3، حروف مدہ کی مقدار۔ حروف مدہ کی مقدار 2 حرکات یعنی تقریباً 1 سیکنڈ بنتا ہے۔ 2 حرکات 1 سیکنڈ کی مقدار کے برابر حروف مدہ کو کھینچ کر پڑھا جاتا ہے، جیسے ب، بو، بی۔ نمبر 4، یہ علامت لگی ہوئی ہے جس طرح الف مدہ کے اوپر، الف مد آ کے اوپر ہم اردو والے پڑھتے ہیں، تو اس علامت کو مد کہا جاتا ہے، اس علامت کو مد کہتے ہیں۔ یہ علامت تب لگائی جاتی ہے جب حروف مدہ کے بعد حمزہ کا لفظ آ جائے، حروف مدہ کے بعد حمزہ کا لفظ آ جائے تو پھر حروف مدہ کے اوپر یہ علامت لگائی جاتی ہے، حروف مدہ کے اوپر یہ علامت لگائی جاتی ہے، اور یہ علامت اس بات کی طرف نشاندہی کرتی ہے کہ اب الف مدہ، حروف مدہ کو آپ 1 سیکنڈ سے زیادہ 2 سیکنڈ یا 3 سیکنڈ کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں، یہ علامت اس لیے لگائی جاتی ہے۔ نمبر 5، حروف مدہ کے بعد حمزہ آ جائے تو اس کی مقدار کے اندر فرق آ جاتا ہے، اس کی مقدار 1 الف سے بڑھ کر یعنی 1 سیکنڈ سے بڑھ کر 2 سے 3 سیکنڈ تک چلی جاتی ہے حروف مدہ کی مقدار، جب حروف مدہ کے بعد حمزہ آ جاتا ہے، یعنی یہ اس کی علامت ہو گئی۔ حروف مدہ کے بعد حمزہ جب آئے گا تو اس کی مقدار کی بڑھنے کی یہ علامت ہو گئی، اور یہ قاعدہ ہو گیا کہ حروف مدہ کے بعد حمزہ آئے گا تو ہم اس کی مقدار کو بڑھا دیں گے۔ اب ہم الف مدہ سے شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے الف مدہ، یعنی حروف مدہ کی جو تعداد تھی 3، ان میں سے سب سے پہلے الف مدہ ہے۔ الف مدہ کو پڑھنے سے پہلے ہم اس میں اسی طریقہ کار کو رکھیں گے کہ غلط کی نشاندہی بھی کریں گے اور صحیح کی بھی، تاکہ ہمارے صحیح اور غلط کے درمیان فرق واضح ہو جائے۔ شروع کرتے ہیں۔ ب الف، ب الف زبر، یہ اس کے جوڑ کرنے کا طریقہ ہے۔ ب الف زبر ب، ب، یہ اس کی کھینچنے کی مقدار ہے۔ اس میں عام طور پہ جو غلطی کی جاتی ہے وہ یا تو اس کی مقدار کو کم کر دیا جاتا ہے، جیسے ب الف زبر با، یہ جو با کیا ہے یہ ہم نے با زبر با کیا ہے، جس طرح ہم نے حرکات میں پڑھا ہے کہ با زبر ب، اور الف مدہ جب پڑھیں گے تو الف مدہ ب الف زبر ب۔ اب حرکات اور الف مدہ کو دونوں کو پڑھ کے دیکھتے ہیں تاکہ فرق واضح ہو جائے۔ ب زبر ب اور ب الف زبر ب، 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 ب۔ یہ الف مدہ اور حرکات کے درمیان آواز کا فرق ہے، یعنی اس کی ایک الف کی 1 سیکنڈ کی مقدار اور وہ آدھے سیکنڈ کی مقدار، یہ دونوں فرق، ان کے فرق کو ذہن میں لازمی رکھیے گا تاکہ ان میں ہمیں کھینچنے کی مقدار صحیح طریقے سے ہم اس کو ادا کر سکیں۔ اچھا، اب دوسری غلطی جو اس میں کی جاتی ہے وہ کی جاتی ہے منہ زیادہ کھولنے کی، یعنی با الف زبر ب، یوں آواز نکلنے کے بجائے نکلتی ہے با، با، با الف زبر با، تو اس کو با نہیں کرنا، یہ ہے با الف زبر ب۔ اسی طرح ت الف زبر ت، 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 اس میں بھی وہی 2 غلطیاں ہیں، یعنی یا تو کر دیتے ہیں ت یا کر دیں گے تا، منہ کھول دیں گے، تو ان دونوں غلطیوں سے ہم نے بچنا ہے، تا بھی نہ ہو اور ت بھی نہ ہو، ت یہ ہماری حرکت بن جائے گی، ت، ت، ت۔ اگلا لفظ